आज का हमारा टॉपिक है प्रोफेशनल हिस्ट्री and the differences between professional and non-professional history, यानी पेशा वाराना तारीख क्या है और पेशा वाराना तारीख और गैर पेशा वाराना तारीख के दरमियान क्या फ़र्क है। तो जैसा कि मफहूम से ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल। प्रोफेशनल क्या होता है? प्रोफेशनल यानी तरबियत याफ्ता, ट्रेन, किसी भी हुनर का माहिर जो उसके उसूल को, उसके ज़ाब्ते को, उसके कवानीन को जानता हो, सिंपल लैंग्वेज में। और नॉन प्रोफेशनल के माने क्या हुआ? जो गैर तरबियत याफ्ता हो, जो मुकम्मल तौर पर उस फ़न में ना ही महारत रखता हो और ना ही उसके उसूल व ज़वाबित को जानता हो। तो ऐसी ही तारीफ है प्रोफेशनल हिस्ट्री की, है ना, कि तारीख के मुताले में पेशा वाराना मयार की शुरुआत से पहले गैर पेशावर मौर्रिख या गैर पेशा वाराना शोबा तालीम की हैसियत से तारीख का मुताला था। पहले लोग ट्रेंड नहीं होते थे, बल्कि मशगले के तौर पर, शौक के तौर पर जो है अपने दौर की तारीख को या माजी की तारीख को लिखा करते थे। या यूं कह सकते हैं कि पेशावर तारीख वो तारीख है जिससे मौरिख पेशावर महारत के एक्सपर्टनेस, महारत के साथ लिखते थे, यानी उसके उसूल, ज़वाबित, कवानीन के तहत लिखते थे। पूरे सबूतों, गवाहों और निशानियों के बिना पर जो तारीख तैयार की जाती थी, ऐसे जो लोग माहिरीन होते थे वो लिखते थे पेशा वाराना तारीख। ये लोग प्रोफेशनल हिस्टोरियन थे। अब जब तुम नॉन प्रोफेशनल हिस्टोरियन की तारीफ करोगे या नॉन प्रोफेशनल हिस्ट्री की तारीफ करोगे तो क्या हो जाएगा? जहां पर लोग तरबियत याफ्ता ना हो, उस फन के पूरे उसूल और ज़वाबित के बगैर ही मशगले के तौर पर, शौक़ के तौर पर तारीख नवीसी करते हो, यानी वो लोग मुकम्मल तौर पर सबूतों, गवाहों पर मुनहसर नहीं करते थे, बल्कि यूं ही जो है वो तारीख लिख दिया करते थे। तो कैसे बोलेंगे? पेशा वाराना महारत से पहले गैर पेशावर मौरिख ही तारीख लिखने का काम अंजाम देते थे, और ये गैर पेशावर मौरिखो काम उस मजमून के लिए बिना किसी वजह के अपने आप को वक्फ कर देना जैसा था। हुनर जानते नहीं थे, बस शौक़ के तौर पर, मशगले के तौर पर बगैर उसूल को फॉलो किए हुए तारीख लिख दिया करते थे। वो हो गए नॉन प्रोफेशनल। अब देखो इसमें डिफरेंस को हमको ढूंढना होगा कि प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल जो तारीख है उसमें क्या क्या फ़र्क है। पेशावर मौरिख और गैर पेशावर मौरिखों के दरमियान ऐसा ही फ़र्क है जो एक काबिल और माहिर डॉक्टर और एक ऐसे फर्द में है जो फौरी इमदाद की अच्छी जानकारी रखता है। एक डॉक्टर जो डिग्री लेकर आया है, ट्रेनिंग लेकर आया है, और एक आम आदमी जिसने देखकर दूसरों काम सीखा, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? कतई नहीं, क्योंकि जो एक पेशावर डॉक्टर है वो तमाम उसूल, ज़वाबित और तमाम निज़ाम से वाकिफ़। इसी तरह पेशावर मौरिख भी होते थे जो बिल्कुल मने तमाम उसूल व ज़वाबित को जानते थे, किस तरह तारीख नवीसी की जाती है, कैसे सबूतों को, गवाहों को इकट्ठा किया जाता है, उसकी बिना पर तारीख लिखते थे। जबकि गैर पेशावर जो है बस शौकिया तौर पर बग़ैर किसी पुख्तगी के लिख दिया करते थे। दूसरे नुक्ते में चलते हैं। गैर पेशावर मौरिख उमरा और शुरफा से इनाम व इकराम हासिल करने की गर्ज से उनकी तारीफ में उस दौर की तारीख लिखा करते थे। उनका मकसद हकीकत को बयान करना कम और अपने मकसद को हासिल करना ज़्यादा होता था। इसके बरक्स पेशावर मौरिख बिना किसी ज़ाती मफाद के ईमानदारी के साथ जो है सबूतों और गवाहों की बिना पर उस दौर की तारीख लिखा करते थे।
کلیئر ہے نا کہ جو غیر پیشہ ور مورخ ہوتے تھے تو اس دور کے بادشاہ یا اس دور کے جس کی شان میں وہ جس کے دور کی تاریخ لکھ رہے اس کی تاریخ بیان کرتے تھے، اس کے دور کے جو پازیٹیوٹی ہوتی تھی وہی دکھایا کرتے تھے، اور نیگیٹیوٹی جو خامیاں ہوتی تھی پالیسی کی وہ نہیں دکھایا کرتے تھے، کیونکہ اصل مقصد ان کو علماء اور اس کو عمرہ کو صرفا کو خوش کر کے انعام حاصل کرنا ہوتا تھا۔ اس کے برعکس جو پروفیشنل ہسٹورین ہوتے تھے تربیت یافتہ، وہ کیا کرتے تھے بغیر کسی سیلفشنس کے جو ہے ثبوت و گواہوں کی بنا پر جو اس دور کی تاریخ کو لکھتے تھے، اس دور کی جو اچھی باتیں تھیں اس کو بھی ظاہر کرتے تھے، اور اس دور کی جو بری باتیں تھیں جو خامیاں ہوتی تھیں اس کو بھی ظاہر کرتے تھے پوری ایمانداری کے ساتھ۔ اس طرح سے ہم لوگ کو سچی تاریخ ملتی تھی۔ نیکسٹ پوائنٹ، پیشہ ور مورخ اپنے میدان کے ماہر ہوتے تھے اور پورے اصول و ضابطے کے تحت اپنا کام انجام دیتے تھے، اسی لیے ان کی لکھی چیزوں میں غلطیوں کا امکان کم ہوتا تھا، جبکہ غیر پیشہ ور مورخ تربیت اور مہارت کی کمی کی وجہ سے ان کے کاموں میں غلطیوں کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ نیکسٹ، پیشہ ورانہ مہارت اور غیر پیشہ ورانہ تاریخ نویسی کی سب سے بڑی کمی تھی غیر پیشہ ورانہ تاریخ میں تجسس کی گنجائش باقی رہ جاتی، یعنی کچھ نہ کچھ کمی رہ گئی ہوگی، کچھ نہ کچھ کمی رہ گئی ہوگی، ایسی بات سچ آتی ہے کیونکہ وہ لوگ ایکسپرٹ نہیں تھے، ہے نا۔ غیر پیشہ ور مورخوں کو حقائق کی تلاش میں کافی محنت و مشقت کا سامنا کرنا پڑتا تھا، جبکہ پیشہ ور مورخ پیشہ ور ماہرین پر اپنی کام کے لیے انحصار کرتے تھے۔ تو مختصر میں خوب تو مشکل ٹاپک ہے ہی کہ جو لوگ بالکل اصول و ضوابط کو قانون کو فالو کر کے ثبوت و گواہوں کی بنا پر جو ہے وہ تاریخ لکھا کرتے، اس دور کی سچائی کو بالکل ایمانداری سے بیان کرتے تھے، وہ ہو گیا ہمارا پروفیشنل ہسٹری، پیشہ ور تاریخ۔ اور جو لوگ محض شوق کے ذریعہ یا کسی سے انعام و اکرام حاصل کرنے کے لیے اپنے مشغلے کے لیے جو ہے تمام اصول و ضوابط کو طاق پر رکھ کر بغیر کسی ثبوت و گواہ کے اس دور کی جو ہے اچھی باتوں کو صرف بیان کرتے تھے کیونکہ ان کا مقصد انعام و اکرام حاصل کرنا، تو ایسے لوگ جو تھے وہ صحیح تاریخ ہم تک نہیں پہنچاتے تھے۔ تو یہ ہم لوگ کا فرق ہے پیشہ ور اور غیر پیشہ ور تاریخ میں۔